मार्केट और शोरूम में बिकता है और न कोई मालदार बेदरे कीमत सिर्फ करके उसे खरीद सकता है। ये तो वो बेशकीमत और अजीम नेमत है जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तोहफे अल्लाह ताला की बारगाह से अता की जाती है। दुनिया व आखिरत में राहत, जिंदगी का चैन और दिल व दिमाग का सुकून हमें उसी वक्त हासिल हो सकता है जबकि हम रहमान आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा व इताअत में हमातन मसरूफ हो जाएं। बरादरान इस्लाम, एक नींद की राहत पर ही गौर कीजिए। दुनिया के बड़े बड़े सरमाया दार ऐसी बीसियों कंपनियों और कारखानों के मालिक हैं जहां सामान राहत व सुकून तैयार होता है और वहीं से बाजारों में फैलता है, लेकिन इन्हें दौलत के जरिया राहत व लज़्ज़त नहीं मिल सकती। सूदखोरों के हालात देखने से मालूम होगा कि उनके पास सब कुछ मिले मगर राहत नाम की कोई चीज नहीं मिलेगी। इसके बिलमुकाबिल एक शख्स सतह गुर्बत के नीचे छोटे से घर में अपनी जिंदगी बसर करता है, बकदर जरूरत कमाता है, कुव्वत ला यमूत उसकी आमदनी है, शरीयत पर कारबंद रहता है और हलाल ग़िज़ा खाता है, चैन व सुकून से जीता है और राहत व रहमत की नींद सोता है। इसे क़ल्बी इत्मीनान और दिली सुकून मैसर रहता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें सूद की लानत से महफूज रखे, इस्लामी इहकाम के मुताबिक जायज तरीका पर तिजारत और हलाल तरीका पर कारोबार करने वाला बनाए, अकल हलाल और सदीक मकाल की तौफीक अता फरमा। आमीन। बिजाहे सैदीना तावैसिल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मलखौरख लुक़त सैदीना मोहिमेदा वाला अला वसाहबा आजुमैन वाखिर दाइना अनलुहिल मुदुलिया रब्बुल आलमीन। अज़मत वालिदैन कुरान व हदीस की रोशनी में अलुहिल मुदुलिया रब्बुल आलमीन वसलतो वसलामो अला सैयदल अनबा वल मुरसलिन वला अला अलतबैन अलताहिरैन वसुहाबे अलुआकुरमैन आजुमैनु वला मुनआहबिलाउम वतबाउम बेहुसाने इलिया यौमलधानो आइनिया बाउतु फिलाउसु बेलिया मीन अलशैतानिर रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर अर्रहीम बिक़ज़रबु काला तौबुदु इलिया या बवालिदैन हुसैना यबुलुग नैनुद खलूक पर आहदुहुमा औ किलियाहुमा फिल्ला तकुल लाउमा औ फवला तनहरुहुमा बिकुल लाउमा कौला करेमा वाक़ुफिज लाउमा जीदीना हिल लज़रुल मीन रहमते बिकुल रब अरहमुहुमा कैमिया रबिसिनी सगैरन सदक़ अल्लाहुल अज़ीम। बिरादरान इस्लाम, अल्लाह ताला ने इंसान को वजूद बख्शा तो वालिदैन को उसके वजूद का ज़ाहिरी जरिया बनाया। वालिदैन को रहमत व शफ़क़त का मज़हर बनाकर उसने औलाद की सही तरबियत उनके ज़िम्मा फरमा दी। औलाद को भी अपने वालिदैन की खिदमत बजा लाने और उनके हुकूक अदा करने का ताकीदी हुक्म फरमाया। हुकूक वालिदैन की बाबत हुक्म की अहमियत व ताकीद का अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि खालिक कायनात ने कुरान करीम में अपनी इबादत व बंदगी के हुक्म के फौरा बाद वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करने की ताकीद की है। चुनांचे इरशाद बारी ताला है बिक़ज़रबु कलिया तौबुदु इलिया या बवालिदैन हुसैना यबुलुग नैनुद खलूक पर आहदुहुमा औ किलियाहुमा फिल्ला तकुलु लाउमा औ फवला तनहरुहुमा बिकुल लाउमा कौला करेमा वाक़ुफिज लाउमा जीदीना हिल लज़रुल मीन रहमते बिकुल रब अरहमुहुमा कैमिया। और आपके रब ने ये फैसला फरमा दिया कि तुम इसके सौअक्सी की इबादत न करो और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक किया करो। अगर उन दोनों में से कोई एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाए तो तुम इन्हें उफ तक न कहो और इन्हें मत झड़को और उनसे अदब वाकराम की बात कहो और इन दोनों के लिए उल्फत वाव रहम वली से आजजी वाव इंकिसारी का बाज वाव बिछा दो और रज़ करो। ए मेरे परवरिदगार, उन दोनों पर मेहरबानी फरमा जैसा कि इन्होंने बचपन में मोहब्बत वाव रहमत रबिसी सगैरन से मेरी परवरिश की। सूरत बनी इसराइल 24/23। बिरादरान इस्लाम, इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने 7 हिदायत दी हैं जिनमें 5 के करने का हुक्म फरमाया है और 2 से बचे रहने की ताकीद की है। इन उमूर को अंजाम दिया जाए। 1 अल्लाह ताला ही की इबादत व बंदगी की जाए। 2 वालिदैन के साथ हुस्न सलूक किया जाए। 3 वालिदैन के साथ अदब व इकराम की गुफ्तगू की जाए। 4 वालिदैन के लिए उल्फत व रहम दिल्ली से आजजी व इंकिसारी का बाजू बिछा दिया जाए। 5 और वालिदैन के हक में दुआ की जाए कि परवरिदगार इन पर रहम फरमा जैसा कि इन्होंने बचपन में मोहब्बत व रहमत से मेरी परवरिश की। इन उमूर से परहेज किया जाए। 1 वालिदैन को उफ तक न कहा जाए। 2 और वालिदैन से झड़क कर बात न की जाए। वालिदैन की फरमानबरदारी औलाद की अव्वलीन जिम्मेदारी। हज़रात, हुकूक की 2 कस्में हैं। 1 हुकूक अल्लाह और 2 हुकूक अल-इबाद। हुकूक अल-इबाद में वालिदैन का हक तमाम हुकूक पर मुकद्दम है। मज़कूरा आयत करीमा के अलावा कुरान मजीद में कई मकामात पर वालिदैन के साथ हुस्न सलूक और नेक बर्ताव का हुक्म दिया गया। उस बुनियाद पर माँ बाप की खिदमत गुजारी इताअत व फरमानबरदारी औलाद की अव्वलीन जिम्मेदारी है। एक लतीफ इशारा। बिरादरान इस्लाम,
یہاں یہ بات قابل توجہ ہے کہ والدین کے اکرام و تعظیم کا حکم اس لیے دیا جا رہا ہے کہ وہ اولاد کے ظاہری وجود کا ذریعہ ہیں، لہذا ان کا اکرام و تعظیم اولاد پر لازم ہے۔ اس طرح ادب بجا لانے کا حکم ہے کہ جب ان کی خدمت میں حاضر ہوں تو نگاہیں نیچی رہیں، نرم انداز میں گفتگو کی جائے، نہ انہیں جھڑکی نہ ان سے سخت کلامی کریں، اور زبان سے تکلیف پہنچانا تو کجا اوف کہنے سے تک منع کیا گیا۔ غور کرنا چاہیے کہ جو ہمارے ظاہری وجود کا ذریعہ قرار پائے ان کے اکرام و تعظیم، ادب و تکریم کا اس طرح حکم دیا جا رہا ہے تو حضور علیہ کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آپ کا وجود باوجود نہ صرف ہمارے وجود کا ذریعہ بلکہ تمام موجودات کے وجود کا ذریعہ ہے۔ آپ کی کس قدر تعظیم کرنی چاہیے اور کس درجہ آپ کا ادب بجا لانا چاہیے۔ والدین کی رضا مندی میں اللہ کی رضا مندی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی رضا مندی و خوشنودی کو والدین کی رضا مندی میں رکھ دیا ہے اور اپنی ناراضگی کو والد کی ناراضگی میں رکھ دی ہے، جیسا کہ کنز المال میں حدیث شریف ہے۔ رضا الرب فی رضا سیدنا عبد اللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت الوالدین وسخاتو ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے الرب فی سخات ارشاد فرمایا، والدین کی رضا مندی میں اللہ تعالیٰ کی الوالدہ تیب کاف رضا مندی ہے اور والد کی ناراضگی میں اللہ تعالیٰ ان ابن عمرو کی ناراضگی ہے۔ کنز المال فی سنن الاقوال والافعال کتاب العقوق حدیث نمبر 45552۔ والدین کا مقام و مرتبہ اولاد کے حق میں کتنا بلند و بالا ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں سے راضی ہو جائیں تو گویا انہیں رضا الہی حاصل ہو گئی۔ ماں باپ اپنی اولاد سے خوش ہوں تو یہ ان کے لیے خوشنودی الہی کی نشانی ہے۔ حضرات، والدین اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت ہیں، ان کی قدردانی، اطاعت و فرمان برداری لازم و ضروری ہے۔ ان کی دل آزاری سے بچتے رہنا چاہیے کیونکہ حضور علیہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، اولاد کے خلاف ان کے والد کی دعا رد نہیں کی جاتی، جیسا کہ جامع ترمذی شریف میں حدیث پاک ہے۔ ان ابی ہریرہ قال قال رسول سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، علیہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا مستجاب اللہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین ایسی دعائیں ہیں شکافیین دعات و علوم جن کی قبولیت میں کوئی شک نہیں۔ مظلوم کی وداعت و علوم، مسافر وداعت و الوالد دعا، مسافر کی دعا اور والد کی دعا اپنی اولاد کے خلاف۔ اللہ ولدی جامع الترمذی ابواب البر والصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باب ما جاء فی دوت الوالدین حدیث نمبر 1828۔ اولاد کو چاہیے کہ والد کا اکرام کریں، انہیں تکلیف پہنچانے سے پرہیز کریں۔ اگر بچہ ان کو ایذا دے، تکلیف پہنچائے اور وہ ناراض ہو کر بددعا کریں تو یہ دعا بلا شبہ مقبول ہی ہوتی ہے۔ والدین اگر اولاد پر زیادتی کریں تب بھی اولاد کی یہی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے والدین کی اطاعت و فرمان برداری کریں، ان کا ادب و اکرام کریں اور ان کا حکم بجا لائیں۔ امام بہقی کی شعب الایمان اور زجاج المصابی میں حدیث مبارک ہے۔ ان ابن ابلیس قال، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علیہ وسلم مناسبہ ارشاد فرمایا، جو شخص رضا الہی کے لیے اپنے والدین کی مطیعن فی والدیہ صبح لاؤ اطاعت و فرمان برداری میں صبح کرتا ہے تو اس کے لیے بیا بناہ الجیدین تے فویدہ آسینتا صبح لاؤ مین وعدہ الرجل قال ظلمہ مفتوحان مین جنت کے 2 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور بلنو کلائل وعدہ اگر والدین میں سے کوئی ایک تو ایک دروازہ ومن نائم سے کھول دیا جاتا ہے۔ اور جو شخص حقوق والدین کے لیے فی والدین سلسلہ میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں شام کرتا ہے تو بیابلائیں مفتوحان اس کے لیے جہنم کے 2 دروازے کھول دیے جاتے النار بلنو کلائل ہیں۔ اگر ماں باپ میں سے کوئی ایک تو ایک فویدہ کالا دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ ایک صحابی نے عرض کیا، ولنو ظلمہ، اگرچہ والدین اس پر ظلم کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ ولنو والا وسلم نے فرمایا، اگرچہ وہ اس پر ظلم کریں، اگرچہ ولنو ظلمہ وہ اس پر ظلم کریں، اگرچہ وہ اس پر ظلم کریں۔ شعب الایمان للبیہقی حدیث نمبر 7679۔ زجاج المصابی باب البر والصلہ جیم 4 سواد 88۔ والدین کی خدمت اولاد پر واجب۔ والدین کی اطاعت اولاد کے حق میں اس وقت تک واجب رہے گی جب تک کہ وہ احکام شریعت کے مطابق حکم دیں۔ اگر والدین شریعت کی خلاف ورزی کرنے کا حکم دیں یا کسی غلط کام کی تاکید کریں تو ان کی اطاعت نہیں کی جائے گی، کیونکہ خالق کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت درست نہیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، آپ نے